नाज़रीन करام, एक घंटे के ब्रेक के बाद ताज़ा दम होकर एक बार फिर से बजट की खुसूसी नशरियात में आप सबका खैर मकदम है। मैं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती, मेरे साथ बराजमान हैं जनाब शोएब निज़ामी साहब जो कि बिजनेस के मामलात पर नजर रखते हैं। तो हम आज की इस ट्रांसिशन में अभी जाहिर है कि कैबिनेट का इजलास जब हम ब्रेक पे थे तो उस दौरान हो चुका है, तो वजीर आजम साहब ने उसमें बजट तजावीज़ की जो है वो मंजूरी देनी होती है और काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं कि जो डिस्कस होती हैं उसके अंदर जो रही सही कसर होती है वो पूरी होती है। उसके बाद 5 बजे से इंशाल्लाह सेशन शुरू हो जाएगा, फिर 5:30 बजे मोस्ट प्रॉबेबली बजट स्पीच होगी। काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो कि हमने डिस्कस किए, कुछ ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो डिस्कस होना बाकी हैं। तो जो हमारे साथ मेहमान होंगे उनका तारुफ आपसे करवाए देते हैं। आरिफ हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप ज़ाहिर है किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, चेयरमैन है ये आरिफ हबीब कॉर्पोरेशन के। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। और साथ ही साथ मोहम्मद एहसन मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तजियाकार भी हैं और मेंबर हैं वजीर आजम साहब की टास्क फोर्स के। तो आरिफ हबीब साहब सर, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, कल हमने इकोनॉमिक सर्वे पे आपसे बात की, आज बजट के हवाले से हम कुछ बात कर रहे थे इंडिकेटर्स की कि क्या चीज़ें हैं सी जो सरप्राइजिंग रही आपके लिए। अभी जाहिर है कि बजट पेश होना तो बाकी है, लेकिन कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जिन तक हमारी भी एक्सेस है, आपकी भी एक्सेस होगी। क्या आपको लगता है कि बेहतर हो सकता है या हो सकता था? ये जब हम इकोनॉमिक सर्वे को जो देखते हैं, आई थिंक वो तो एक्सपेक्टेशन के मुताबिक ही नजर आया, क्योंकि उसमें हमें पता है कि वो सारे का सारा फोकस उनका मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ था और वो अचीव हुई। ग्रोथ पे जो है वो इतना फोकस नहीं था और लिहाजा ग्रोथ में जो है वो दे आर लेगिंग बिहाइंड। अब वही बात करते हैं कि हम अगला साल जो है, और प्राइम मिनिस्टर ने कई मीटिंग्स में ये कहा है कि वो ग्रोथ पे अब फोकस करना चाहते हैं। और ऑब्वियसली आई थिंक होना भी ये चाहिए कि स्टेबलाइजेशन से आम आदमी कहता है कि मुझे क्या फायदा हुआ। एग्जैक्टली एक्चुअली जो उनको जो फायदा पहुंचेगा आम लोगों को वो ग्रोथ से होगा कि जॉब अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी और वेजेस जो है वो बढ़ेंगे अगर ग्रोथ हमने अचीव की। उस तरह गवर्नमेंट के रेवेन्यूज भी जो है उस तरह बढ़ेंगे। आरिफ साहब, तो इस पे एक कनेक्टिंग क्वेश्चन ये भी है ना कि इस वक्त जो बजट है उसका हदफ क्या है, ग्रोथ है या फिर स्टेबिलिटी है? और फिर दूसरी चीज ये है कि ये IMF की डिमांड्स के मुताबिक ये बजट बन रहा है या फिर जो हमारी कौमी जरूरत है उसको मद्देनजर रखते हुए? आई थिंक अब प्रायोरिटी तो जो है वो ग्रोथ नजर आती है, क्योंकि स्टेबिलिटी तो हासिल हो चुकी है और अब उसकी ज़ाहिर सस्टेनेबिलिटी का एक क्वेश्चन है कि उसको हम रिटेन करना है। इसको तो ऐसी ग्रोथ ना करें कि जिसकी वजह से कोई मैक्रो इकोनॉमिक डिस्टेबलाइजेशन हो। फॉर एग्जांपल, अक्सर लोगों को ये रिस्क लगता है कि अगर हम ग्रोथ पे जाएंगे तो करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा। ऐसा ही है, बट वहाँ उनको ये सिलेक्ट करना होगा कि किन सेक्टर्स में हम ग्रोथ के लिए जाएं जिससे करंट अकाउंट डेफिसिट ना हो। फॉर एग्जांपल, अगर वो एग्रीकल्चर के लिए जाते हैं तो उसमें कोई रिस्क नहीं है, IT के लिए जाते हैं तो कोई रिस्क नहीं है, इवन कंस्ट्रक्शन के लिए जाते हैं तो कोई रिस्क नहीं है। लेकिन अगर वो ऑटोमोबाइल एंड मशीनरी या ज़्यादा इम्पोर्ट और उस पर जाते हैं तो वहाँ वो रिस्क है। तो उनको ये सिलेक्ट करना होगा। पाकिस्तान की अपनी हिस्ट्री में भी अर्ली 2000 में जो शौकत अजीज़ का ज़माना था उसमें हमने 6% से ज़्यादा की ग्रोथ की है, बट करंट अकाउंट डेफिसिट इतने नहीं जो है वो बढ़े थे। और अब इनको तजर्बा भी हो गया ये डिफिकल्ट पीरियड जो था कि उन्होंने ये किया था कि अवर इम्पोर्ट शुड नॉट बी मोर देन अवर एक्सपोर्ट्स एंड रेमिटेंसेस। तो वो अभी तक वो इस साल में इस पर तो कामयाब हुए हैं कि उनको करंट अकाउंट सरप्लस उन्होंने अचीव किया। तो आई थिंक मेजर्ड ग्रोथ जो है वो पाथ को जो है वो एडॉप्ट करना बनता है। और उसके लिए ज़ाहिर आपको ये जो आपके बड़े मसले हैं ग्रोथ के और जो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन के, वो हाई इंटरेस्ट रेट एंड हाई एनर्जी कॉस्ट एंड हाई टैक्सेशन रेट, उसमें इंटरेस्ट रेट में तो जो है वो खातिर कमी हुई है, मजीद अब भी ऊपर है और कम होना चाहिए। और दूसरा जो है वो एनर्जी प्राइसेस में मजीद कमी होनी चाहिए। उन्होंने एक अनाउंसमेंट की है, उसकी अभी इम्प्लीमेंटेशन पूरी तरीके से नहीं हुई, बट जुलाई के लिए फिर प्रॉमिस है कि और कम करेंगे। और फिर ये है कि टैक्स रेट में कमी, जिसमें पहले आई थिंक सैलरीड क्लास पर टैक्स कम करना और फिर कॉर्पोरेट टैक्स पर्टिकुलरली सुपर टैक्स जो है अबॉलिश करना या उसमें ग्रेजुअल कमी करना। आई थिंक ये एक ऐसे जो है वो एरियाज हैं कि जहाँ मार्केट की एक्सपेक्टेशन है
کہ وہاں اقدامات جہاں لیکیجز ہیں ان کو پلگ کرنے کے لیے اقدامات ہوں گے. فار ایگزامپل یہ فاٹا پاٹا میں بہت بڑی جو ہے وہ ریونیو لیکیجز ہوتی ہیں اور وہ لوکل انڈسٹری کو بھی ایڈورسلی افیکٹ کرتی ہے. اچھا ملک صاحب یہ ذرا فرمائیے گا کہ اس میں انکم ٹیکس کے حوالے سے کافی بات ہو رہی ہے کہ سیلریڈ کلاس کو کچھ ریلیف پرووائڈ کیے جانے کا امکانات ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ریلیف پرووائڈ کیا جائے گا اس سے کچھ واقعتاً ان کو ریلیف ملے گا, اور ان کی پرچیزنگ پاور آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کچھ بیلنس ہوگی؟ بڑھ تو نہیں پائے گی لیکن کچھ بیلنس ہو پائے گی, تھوڑا بہتری آئے گی اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشفاق صاحب, سب سے پہلے میں ایک ٹویٹ آیا ہے ابھی پرائم منسٹر کی میڈیا ٹیم کے محمد عاصم صاحب کی طرف سے کہ ریل اسٹیٹ کے لیے وہ کوئی اناؤنسمنٹ کریں گے پازیٹیولی آن ایف اے ڈی اینڈ اسٹیمپ ڈیوٹی. تو جو میرا آئیڈیا ہے پرائم منسٹر شاید اسٹیمپ ڈیوٹی جو اسلام آباد میں اپلیکیبل ہے وہ کیونکہ بہت زیادہ تھی 5%, شاید اس کی پرسنٹیج کو کم کرنے کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ پروونسز کی جو اسٹیمپ ڈیوٹی ہے وہ تو آلریڈی 1% ہے پنجاب کی اور باقی پروونسز کی. تو ایک یہ خوش آئند اگر پرائم منسٹر اعلان کرتے ہیں اسٹیمپ ڈیوٹی کا تو اس کا اچھا پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. جہاں تک رہی بات آپ نے سیلریز کی تو وہ 2.5 سے 5% کم کرنے کی تجویز ہے, بٹ میں نہیں سمجھتا وہ آٹے میں نمک کے برابر ہے اور اس سے کوئی بائنگ پاور بڑھ جائے گی. بٹ ڈیفینیٹلی ایک آپ یہ کہہ لیں پازیٹیوٹی اس سینس میں آئے گی. گورنمنٹ نے بھی تو آخر کلیم کرنا ہے ہم نے عوام دوست بجٹ دیا ہے, ہم نے سیلریڈ کلاس کا خیال کیا ہے, تو وہ اتنے کے لیے تو وہ کافی ہے کہ وہ آپ نے جو بھی شام کو بات آپٹکس کے لیے, اور ویسے بھی یہ گورنمنٹ آپ کو پتا ہے آپٹکس ہی چل رہی ہے. تو what would you suggest؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے, ہمارے پاس ایک خبر بھی ہے وہ بھی ذرا اپنے ناظرین تک پہنچائیں کہ وزیر اعظم صاحب نے اجلاس کی صدارت کی ہے. کیا اس کی ڈیٹیلز ہیں, کیا اس کے اندر اظہار خیال کیا وزیر اعظم پاکستان نے؟ اظہر فاروق صاحب ڈپٹی بیورو چیف ہمیں جوائن کر رہے ہیں, ان سے ذرا بات کرتے ہیں. اظہر صاحب ذرا بتائیے گا کیا فرمانا تھا وزیر اعظم پاکستان کا؟ اظہر صاحب کین یو ہیئر می سر؟ جی جی ذرا بتائیے گا وزیر اعظم پاکستان نے کیا فرمایا؟ دیکھیں جی, اس وقت وفاقی کابینہ کا اجلاس چل رہا ہے اور وزیر اعظم خطاب کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ اس وقت ملک کی جو معیشت ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام اشاریے مستحکم ہے, دستیاب وسائل میں بہترین بجٹ پیش کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہ اور پینشن میں گنجائش سے زیادہ اضافہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کو بہت سارے معاشی چیلنجز درپیش تھے, لیکن دوست ممالک کے تعاون سے اور IMF کی مدد سے پاکستان نے ان چیلنجز پر قابو پانے میں کافی کوشش کی ہے اور کامیابی بھی حاصل کی ہے. انہوں نے کہا کہ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان معاشی طور پر اس بدحالی سے باہر نکلے گا, اور اس وقت پاکستان کی جو معیشت ہے وہ حکومت کی جو پالیسی ہیں اس کی بدولت بہتر سمت جو ہے وہ کم دھن ہے اور جلد ہی اس کے ثمرات عام آدمی کو ملیں گے. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ اس بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس میں مزید بہتری آئے گی. تاہم ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مشکل حالات میں عوام سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ تعاون کرے گی. وزیر اعظم نے اس موقع پر یہ بھی کہا کہ پاکستان کے خلاف جو بھارت کی تحریت ہوئی ہے اس کی وجہ سے بھی مسائل کا سامنا رہا ہے, لیکن پاکستانی قوم جو ہے اس مشکل صورتحال سے جلد باہر نکل آئے گی. چلیں جی, تھینک یو سو مچ اظہر فاروق صاحب. ابھی اجلاس ختم ہوگا تو فردر آپ سے ڈیٹیلز انشاءاللہ پھر لے لیں گے. ابھی کچھ اور بھی خبریں آ رہی ہیں بھائی, ظاہر ہے تحریک انصاف کیا سوچ رہی ہے یہ بھی ذرا آپ کو بتائے دیتے ہیں کہ PTI کی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی بھرپور احتجاج کیا جائے. یہ تجویز ان کی جانب سے دی گئی ہے. ذرائع یہ کہتے ہیں کہ بعض ارکان نے اسپیکر قومی اسمبلی کی موجودگی میں ایوان میں نہ جانے کی تجویز دی, جسے چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے رد کیا. بیرسٹر گوہر نے کیا فرمایا وہ ذرا آپ سن لیجئے. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں یہ پالیٹکس سے بالا تر ہو کے کرنے چاہیے, ڈیلیور کرنا چاہیے, جنرل پبلک کو بھی دینا چاہیے. حکومت کا دعویٰ رہا ہے کہ اکنامک گروتھ ہے. اکنامک گروتھ پاکستان کا ساری دنیا کی جو لیس ڈیولپمنٹ کنٹریز جس کو کہتے ہیں وہ سب میں سب سے کم ہے. سب سے بڑا کیبنٹ انہوں نے رکھا, اس کے بجائے پارلیمنٹیرین کا بے تحاشا جو ہے وہ پھر ریز دے دیا, سارے پیسے ادھر ضائع کر لیا اور عوام کو کوئی ریلیف نہیں ہے. وزیر اعظم کی جب خطاب تھا تو آپ نے گڈ جیسچر دیا تھا, کوئی احتجاج نہیں کیا تھا. یہ روایت اس بجٹ میں بھی قائم رہے گی؟ دیکھو وہ احتجاج ایک طریقہ کار ہے, وہ بھی آپ
प्रोटेस्ट करते हैं और प्रोटेस्ट हमारा आज फैसला हो जाएगा. प्रोटेस्ट हुआ तो प्रोटेस्ट भी होगा इंशाल्लाह, ये इसका हिस्सा है. वज़ीर आज़म के स्पीच एक अलग थे, वो इंडिया के खिलाफ है, तो इंडिया के खिलाफ जब जब कोई आएगा तो इंशाल्लाह ताला यकजहती दिखाएंगे. टैक्स कब तक आप बढ़ाते जाएंगे? टैक्स नेट बढ़ा दें ताकि ज़्यादा से लोगों से आ जाए. आज भी 10 साल पहले हुकूमत ने कहा था, आज 10 साल हो गए, आज भी जितनी भी कॉर्पोरेट सेक्टर है उसके सैकड़ों कंपनीज ऐसी हैं जिनके सैकड़ों अकाउंट्स वो अकाउंट्स डिक्लेयर नहीं है. चलें जी, आप निजामी साहब की ये सिलसिला चल रहा है. बाकी क्या अब तक अपडेट्स? दरमियान में हम ब्रेक पे भी रहे 1 घंटा. क्या आपको लग रहा है वो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का क्या मामला है, क्या पता चल सके? IMF ये कहता है कि आप अपनी जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा इन्फ्लेशन के नंबर के हिसाब से करेंगे. अच्छा. तो वो तकरीबन 6% से ऊपर नहीं बनता, 6 से 7%. ओके. वो इसके ऊपर जो है मुतमईन नहीं है, बल्कि वो तो 10% पे भी मुतमईन नहीं है. ओके. तो इसलिए जो मुजाहरा कर रहे हैं, और फिर वो होता यही है कि फिर हम इस मुजाहरे को IMF के सामने पेश करते हैं कि जी हम जो है वो 7% जो आप कह रहे हैं उस पर मुजाहरे हो रहे हैं. हाँ. तो फिर लोग काम नहीं करेंगे, फिर आपकी जो डिलीवरी है वो अच्छी नहीं होगी, गवर्नेंस बेहतर नहीं होगी. तो इसलिए जो है इसमें इजाफा जो है 10% या इससे थोड़ा सा ज़्यादा. इस तरह जो पेंशन के लिए हमारा सबसे बड़ी मुसीबत तो पेंशन बनती जा रही है. वो असल मसला है कि वो दैट्स अ ह्यूज अमाउंट, अरबों रुपए में है. कितना इस वक्त है अमाउंट? 600-700 अरब है इस वक्त जो है. जो नया फिस्कल ईयर है उसमें तकरीबन 1130 अरब रुपए जो है हम पेंशन के लिए रखेंगे. ये बहुत बड़ी रकम है. और जबकि जो तनख्वाहों के लिए रकम होगी वो 920-910 अरब रुपए है. तो उससे तकरीबन 200 अरब रुपए ज़्यादा पेंशन के मद में जा रहे होंगे. और हमारे पेंशन रिफॉर्म हुई नहीं है. और केपी गवर्नमेंट ने इस पर अच्छी रिफॉर्म्स की थी. उनको हमने किसी हद तक जो है वो इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की है, लेकिन स्पीड बहुत स्लो है. अच्छा, और अभी एहसन साहब यहाँ पे मौजूद हैं. एहसन साहब ये बताएं कि ये जो हमारे यहाँ अभी टैक्सेस की शरह जो है वो तो बढ़ रही है, लेकिन जो टैक्स नेट है वो नहीं बढ़ रहा. तो ये जो हमारे रियल एस्टेट के अंदर जो DNFBP आप लोगों ने एक किया था वो कितना इम्प्लीमेंट हो रहा है, और जो बेनामियाँ हैं वो कैसे ख़त्म होंगी? जो IMF ये कह रहा है कि जो भी लेन देन हो उसको जो है रिस्टार्ट किया जाए, और आपके अंदर जो तमाम के तमाम जो बायर और सेलर हैं उनका डाटा आपके पास होना चाहिए. 236 जो है वो G और H दोनों. जी अस्सलाम वालेकुम शोएब साहब, आपने बहुत अच्छा पॉइंट रेज किया. आपको तो पता है, आप हमारे साथ, मैं आपके साथ काम करता रहा हूँ फैटफ पे. DNFBP बेसिकली फैटफ दौर में आया, और इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो अथॉरिटीज़ हैं, चाहे वो CDA है, चाहे वो LDA है, चाहे वो KDA है या DHAs हैं, यहाँ पे ऑलमोस्ट 100% कंप्लायंस है कि विदाउट DNFBP रजिस्टर्ड स्टेट एजेंट कोई ट्रांजैक्शन मेटेरियलाइज नहीं होती है. बट हमारे जो अदर डेवलपर्स हैं वो इस प्रैक्टिस को पे कंप्लायंस नहीं दे रहे, क्योंकि हमारे FBR का जो अदारा है, जो इसके DG DNFBP हैं, वो भी आराम फरमा रहे हैं. बल्कि पहले वो DG DNFBP इस्लामाबाद में बैठते थे, अब उन्होंने उनको लाहौर प्लेस कर दिया है, क्योंकि वो जो एक तलवार थी फैटफ वाली वो ख़त्म हो गई. तो बजाय इसके कि हम मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जाएं, तो उन्होंने वो चीज़ें क्वाइट कर दी. आपके नॉलेज में होगा, टास्क फोर्स जब काम कर रही थी तो मैंने स्पेशली चेयरमैन FBR को, फाइनेंस मिनिस्टर को कहा था कि आप इस चीज को यूज करें एज ए रेगुलेटर, कि आप जो ये जो रियल एस्टेट डेवलपर्स या एजेंट्स हैं, नॉन रजिस्टर्ड काम करते हैं, ये जो फाइलों का कारोबार है जिसको गवर्नमेंट पॉइंट आउट करती है, उसको चेक एंड बैलेंस के लिए जरूरी है कि तमाम रियल एस्टेट एजेंट, डेवलपर और बिल्डर्स DNFBP रजिस्टर होके काम करें. आपको कंप्लायंस भी मिलेगी, आपको रेवेन्यू भी मिलेगा. बट आपको पता है, हमने तो बजट आखिरी दिनों में तैयार करना होता है, और उसके बाद हमारे पास टाइम ही नहीं होता लोगों को मिलने के लिए, क्योंकि हमारे जितने भी लोग हैं FBR के, वो अकले कुल हैं. वो जो सोचते हैं वो ज़्यादा बेहतर सोचते हैं. उसकी अक्कासी आपको भी नज़र आ रही है. कल आप, बल्कि आप भी थे मेरे ख्याल है, जब इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट पेश हो रही थी, तो किस तरह क्वेश्चन किया गया. और आज सुबह प्राइम मिनिस्टर ने भी फाइनेंस मिनिस्टर को कहा है कि ये जो ग्रोथ का परसेंटेज है 2.7, इसको चेक करें. तो बल्कि मैं खुद परेशान हूँ, सुबह से तमाम चैनल पे ये बात कर रहा हूँ कि यार आपने रियल एस्टेट की ग्रोथ 3.75 दिखा दी है, जबकि तमाम रियल एस्टेट सेक्टर चौक पड़ा हुआ है, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन है नहीं. आपने ग्रोथ कहां से दिखा दी? आपने कंस्ट्रक्शन की ग्रोथ दिखा दी, जिसमें स्टील और सीमेंट वाले अलग रो रहे हैं कि हमारी सेल ही नहीं हो रही है. बल्कि सीमेंट में तो कोई चेंज है ही नहीं. स्टील के अंदर डिप है, और कंस्ट्रक्शन सेक्टर वो 6.6% ग्रो कर रहा है, अपने हदफ से भी ज्यादा है.
اور ساتھ ساتھ جو آپ بات کر رہے ہیں جو ہم اس کی وجہ سے جو انلیگل پاکستان میں جو ہے کنسٹرکشن ہو رہی ہے یا سوسائٹیز بن رہی ہیں جو کہ این او سیز کے بغیر کام کر رہی ہیں یا جو ٹیکس ایویڈ کر رہی ہیں وہ گرو کر رہی ہیں اور پھر ہم ایف اے ٹی ایف کی جو کمپلائنس ہے اس کو بھی پورا نہیں کر رہے. تو شعیب بھائی بات یہ ہے کہ یہ جو این او سی کے بغیر کام کر رہی ہیں تو یہ جو ادارے مطلب یہ ان کا ویٹ کر رہے ہیں کہ اگین وہ بن جائیں مشرومز کی طرح تو اس کے بعد کام کرنا ہے. یہ اینٹی کرپشن، یہ نیب، یہ ایف آئی اے، یہ بورڈ آف ریونیو، یہ ایف بی آر، مطلب آپ مجھے کیا کہنا چاہ رہے ہیں یہ ان کی مرضی کے بغیر ہو رہا ہے؟ یہ تو آپ بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن مین وائل ہمیں اشفاق تولا صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں، ٹیکس امور کے ماہر بھی ہیں اور اکانومسٹ بھی ہیں. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ہم اس سے پہلے ڈسکشن آپ سے پہلے بھی ہو چکی ہے، ہم بات کر رہے ہیں کہ بھائی ریلیف سیلریڈ کلاس کو کس حد تک دیا جا رہا ہے. وہ تو چلیں اپنی جگہ کہتے ہیں کہ آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن اس سے ہٹ کے یہ جو ٹیکس نیٹ کو براڈن کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں تو کہاں کہاں یہ دائرہ پھیلایا جا سکتا ہے اور کہاں کہاں حکومت اس میں کوتاہی کر رہی ہے؟ میں چاہوں گا آپ تفصیلی طور پر اگر بیان کر پائیں تو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشفاق، عارف حبیب صاحب کی موجودگی میں مجھے آپ پہلے موقع دے رہے ہیں تو میری خوش نصیبی میں تو کہوں گا. دیکھیے ٹیکس نیٹ کو براڈن کرنے کے لیے 4 اسپیسیفک ایریاز تھے. آپ نے بڑے 2011 سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ جی ہم نے 7,98,000 نئے ٹیکس پیئر فائنڈ کر لیے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں جی اب 28 لاکھ آ گئے ہیں، پھر ایک 30 لاکھ پہ آ گئے تھے، کوئی 50 لاکھ پہ آ گئے. ایکچولی یہ سارے جو نمبرز آتے ہیں نا یہ ہوا میں تیر چلانے والی باتیں ہوتی ہیں. اور 3-4 سیکٹرز ہیں جو کہ اس وقت میرا خیال ہے جس پہ ہمیں زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. وہ سب سے پہلا تو ایگریکلچر سیکٹر ہے. لاسٹ ٹائم جب یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی آئی ایم ایف کے جو پروگرام میں ہم آئے اور لوگوں نے کہا کہ دیکھا آئی ایم ایف نے ایگریکلچر ٹیکس آپ کا اپروو کرا دیا، بٹ آئی نو کہ ایگریکلچر کے تو لا پڑے ہوئے تھے بٹ اس میں کوئی عملداری نہیں ہو رہی تھی، انفورسمنٹ ہی نہیں تھی. اب آج بھی دیکھ لیں آپ نے کیا ایگریکلچر سے ابھی 4 صوبوں کے بجٹ آ جائیں گے، آپ کے سامنے ساری حقیقت آ جائے گی. ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا نیشنل اکنامک کاؤنسل میں ایک صوبے نے مخالفت کر دی کہ جی یہ ٹیکس ہم نہیں لگنے دیں گے اور آئی ایم ایف سے بات کی جائے. تو ایک تو وہ آپ کا ایک بہت بڑا چنک ہے جس کی وجہ سے ہمیں پرابلم آ رہی ہے. دوسرا دکانداروں کا آپ نے کہا تھا جس کو میں آپ کو پہلے بھی کل آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں، 40 لاکھ دکاندار میرے ساتھ آ گئے تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. تیسرے نمبر پہ جو ہماری سب سے بڑی ریئل اسٹیٹ کا آتا ہے، بڑے ادب کے ساتھ میں کہوں گا، ہمارے ملک صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. دیکھیں کچھ ریئل اسٹیٹ کی چیزیں میں مانتا ہوں اس میں زیادتی بھی ہو رہی ہے اور اس کا ہمیں ازالہ کرنا چاہیے. بٹ دیکھیں کہیں کہیں عارف حبیب صاحب بھی بیٹھے ہوئے، ماشاءاللہ ان کی بہت نالج ہے ریئل اسٹیٹ کے بارے میں اور انٹرپرینیور بھی ہیں بہت بڑے. بٹ دیکھیں پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے کہ جس میں 3 ریٹ چلتے ہیں، ڈی سی ریٹ الگ، ایف بی آر ریٹ الگ اور ریئل مارکیٹ ریٹ الگ. اور یہ ہمیشہ ہم کنجیشن کرتے ہیں اپنے آپ کو کیونکہ ہم ایمنسٹی دیتے ہیں، پھر یہ ایک بلوٹ کریٹ کر دیتا ہے بیکاز ہم روٹ کاز کو نہیں لے کے چلتے. آپ کو یہی کہوں گا کہ جی کہ جو فائلوں کی تجارت ہے، جو مین مسئلہ آپ کی اور ہماری ریئل اسٹیٹ کا ہے وہ فائلوں کی تجارت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پہ اگر ہم اس پہ کوئی قدغن لگائیں گے تو مجھے نہ ملک صاحب کی طرف سے کوئی ریزسٹنس نظر آ رہی ہے نہ عارف صاحب کی طرف سے آ رہی ہے. تو ہمیں ایک کام کرنا چاہیے ون ٹائم. میں خود اس بات کے حق میں ہوں، آئی ایم ایف کو آپ چھوڑیں، آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہتے ہوئے آپ اپنے معاشی اہداف کبھی بھی مکمل نہیں کر سکیں گے اور نہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے، آپ بے ساکھیوں پہ ہی چلیں گے. تو ایک مرتبہ آپ کو یہ الاؤ کر دینا چاہیے آپ کا، جیسے پہلے ہوتا تھا 236W، کیا آپ الاؤ کر دیں گے جب ون ٹائم ہم آپ کو ونڈو دیتے ہیں جس کے پاس پلاٹس ہیں اور جو ریئل ویلیو پہ لانا چاہ رہے ہیں آپ اس پہ لے کے آئیں اور اس کی ایک ون ٹائم فیس آپ پے کر دیں، 2% رکھیں، 1% رکھیں، نہ رکھیں. ٹھیک ہے. اینڈ دین دیر آفٹر دیر شیل بی نو ٹرانزیکشن بلو مارکیٹ ریٹ. لیکن یہ تو فروری میں آئی ایم ایف کو جب انہوں نے ڈسکس کیا تھا، ان کو یاد ہوگا احسان ملک صاحب کو، جو پرائم منسٹر کی ٹاسک فورس تھی اس میں حسن بخشی صاحب نے بھی اور احسان ملک صاحب نے بھی تجویز دی تھی کہ ون ٹائم آپ کم از کم جو ہے 13 ملین تک تو کم از کم یہ اختیار دیں کہ وہ اس کے اوپر پوچھ گچھ نہ ہو. اور یہ جو 13 ملین تک کی اماؤنٹ کی پراپرٹیز ہیں، لیکن اس کے اوپر بھی آئی ایم ایف نہیں مانتا. شعیب I don't agree کہ پوچھ گچھ نہ ہو. آپ ایک مرتبہ الاؤ کریں اکراس دا بورڈ.
13 मिलियन कोई ऐसा आसमानी कोई हिंसा नहीं है कि 13 मिलियन ही हो। 13 रुपए भी आप एक मरतबा आप अलाउ करें, उसको अलाउ करने के बाद उनको कहें जी आप वन टाइम एक टैक्स पे कर दें, और इसके बाद कोई भी ये जो मार्केट वैल्यू है, इंडिया इंग्लैंड में आप चले जाए, रेड बुक है, इंडिया में जाए, दुनिया की कोई एक मिल की मिसाल आप मुझे दे दें चले इस किस्म के चले। तो मैं एक तो ये रियल एस्टेट का है, तो आप ये रिफॉर्म की रिपोर्ट पूरी तैयार पड़ी हुई है, इसमें 21 मेजर हमने दिए थे। सर यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको रोक दूं, एक ब्रेकिंग न्यूज हमारे पास आई है कि वफाकी काबीना की जानिब से जो बजट है बराए 2025-26 उसकी मंजूरी दे दी गई है। ये इस वक्त डिटेल्स हैं जो हमारे पास आई हैं, ब्रेकिंग न्यूज है जो हम अपने नाज़रीन तक पहुंचा रहे हैं। जाहिर है कि ये ज़ाब्ते की कार्रवाई होती है और ये ज़रूरी होती है। वज़ीर आज़म साहब इससे पहले वफाकी काबीना के इजलास की सदारत कर रहे थे और उससे उन्होंने खिताब भी किया और उन्होंने कहा कि मुआशी इशारिये जो है वो बेहतर हैं, अच्छे हैं और बजट से मुतमईन भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान दिखाई दिए। तो जो बजट है उसकी मंजूरी दे दी गई है फेडरल कैबिनेट की जानिब से और जाहिर है कि ये मनाजिर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि उस वक्त जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान वहाँ पर पहुँचे हैं और पार्लियामेंट में इससे पहले हमने आपको बताया था कि जी बजट की कॉपीज़ भी पहुँचा दी गई हैं। तो बस अब वक्त करीब है, अब से तकरीबन आधे घंटे में इंशाअल्लाह लजीज ये इजलास भी शुरू हो जाएगा और 5:30 बजे तक बजट स्पीच मुतवक्के है जो कि मोहम्मद औरंगजेब साहब वज़ीर ख़जाना इंशाअल्लाह पेश करेंगे। तो चलिए जी वापस आते हैं जी अपनी डिस्कशन पे। आरिफ हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़ाहिर है कि मौके का फ़ायदा उठा के उनसे बात करना बहुत ज़रूरी है। आरिफ हबीब साहब ये फरमाइएगा कि एक फैक्टर इसके अंदर ये है, कुछ तो मैं चाहूँगा कि आप रिस्पॉन्ड करें जो अशफाक तोला साहब ने तजवीज़ दी। दूसरा मैं ये कहना चाह रहा था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, आपको पता है कि एक वक्त था कि बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में मौजूद स्कीम्स पे जो रिप्यूटेड जो खास तौर पर ऐसी स्कीम्स होती थी उनमें वो इन्वेस्ट करते थे, लेकिन उन्होंने दरमियान में इन्वेस्टमेंट से हाथ खींचा। तो वो कौन से ऐसे अवामिल थे आपकी नज़र में कि जिनकी वजह से उनका दिल खट्टा हुआ या वो थोड़ा सा हिचकिचाते हैं या वो थोड़ा सा बैठ गए पीछे होके, वरना पहले वो रियल एस्टेट में काफ़ी उनका एक इंटरेस्ट होता था कि पाकिस्तान में कोई भी नई स्कीम आए जो कि रिप्यूटेड हो उस वो इन्वेस्ट करें। तो मैं चाहूँगा कि उन अवामिल पे आप ज़रा रोशनी डालें। आई थिंक एक तो ये चूंकि पाकिस्तान में जो मुसलसल जो डिवैल्यूएशन का पीरियड चला था तो उससे जो पर्टिकुलरली जो बाहर से लोग डॉलर्स में इन्वेस्ट करते थे उनको ये फियर रहता था कि हमारी जो भी अप्रिसिएशन होगी वो सारी डिप्रिसिएशन की नज़र हो जाएगी, रुपी डिप्रिसिएशन की नज़र हो जाएगी। और फिर उसके बाद कुछ कब्ज़ों के मसले भी लोगों के जो इश्यूज बने थे तो उसमें उनको कोई बहुत ज़्यादा खातिर खा रिलीफ जो है वो हासिल नहीं हो सके। तो उसकी वजह से ओवरऑल जो एक इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट जो है वो इतना अच्छा नहीं रहा था। तो फिर स्टॉक मार्केट बढ़ी है और स्टॉक मार्केट के बाद अब लोगों में ये उम्मीद है कि रियल एस्टेट में जो है बेहतरी आएगी और ऑलरेडी हम अपटिक जो है वो देख रहे हैं। फिर प्राइम मिनिस्टर ने अब जो है वो टास्क फोर्स भी बनाई है कंस्ट्रक्शन पे और उसकी जो रिकमेंडेशंस हैं आई बिलीव कि आज के इस बजट के अंदर उनकी रिकमेंडेशंस पे अमल दरामद जो है वो एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो जब हम ये देखते हैं कि मुख्तलिफ जो एसेट क्लासेस हैं कि एक वक्त था कि जो सिर्फ डॉलर इन्वेस्टमेंट को बेहतरीन रिटर्न वाली इन्वेस्टमेंट जानते थे, फिर इसके साथ साथ गोल्ड था, गोल्ड के अंदर लोग इन्वेस्ट कर रहे थे, फिर फिक्स इनकम के चूंकि इंटरेस्ट रेट हाई थे तो वहाँ करते थे। अब वो तीनों एरियाज जो है वो इतने ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं रहे तो फिर स्टॉक मार्केट में जो है वो फंड्स आए और वहाँ लोगों ने अच्छे जो है वो रिटर्न कमाए। अब आई बिलीव मुझे लगता है कि ये रियल एस्टेट का जो है वो में अपॉर्चुनिटीज आएंगे। रियल एस्टेट में हुकूमत की ये कोशिश होनी चाहिए कि ज़्यादा प्लॉट ट्रेडिंग को जो है वो डिस्करेज करें और कंस्ट्रक्शन को जो है वो इनकरेज करें। तो ये साल हमें बड़ी मुश्किल पेश आई गवर्नमेंट को ये बताने में कि रियल एस्टेट के दो हिस्से हैं। एक हिस्सा है कि जो प्लॉट की परचेज एंड सेल है जो अनडिजायरेबल है और दूसरा है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन इज वेरी मच डिजायरेबल, सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है, फिर उसके अंदर इतनी इंडस्ट्रीज को वो सपोर्ट कर रहा होता है और उसके अंदर जो है लोगों के लिए फिर घरों की जो है वो सप्लाई का एक सोर्स है। तो वो अब जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने भी इसको रियलाइज किया, हुकूमत ने रियलाइज किया है एंड आई बिलीव कि उसमें उससे फिर मैक्रो इकोनॉमिक जो स्टेबिलिटी आई है तो मैं समझता हूँ कि फिर ये दोबारा से हमारे जो नॉन रेजिडेंट भाई बहन हैं उनके लिए भी एक अच्छा केस बनेगा और उसमें रेगुलेटरी एंगल को
بہت زیادہ اہمیت دینی چاہیے کہ کسی وقت بھی کسی انویسٹمنٹ کے اندر کوئی کسی کو برا ایکسپیرینس جو ہے وہاں نہیں ہونا چاہیے، اور سیکورٹی آف ہیراسمنٹ نہ ہو، ایز آف ڈوئنگ بزنس ہو، مختلف چیک اینڈ بیلنس کے نام پہ ان کے ساتھ پریشانی. ایک چیز مجھے یہ بتائیے گا، یہ جو پاکستان کی کیپٹل مارکیٹس ہیں ان کو ڈیولپ کرنے میں آپ کا بڑا اہم رول رہا ہے عارف صاحب، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ عام پبلک کی جانب سے بڑی انڈر یوٹیلائزڈ رہی، اور پھر یہ ہے کہ جو کارپوریٹ فائنینسنگ میں بھی وہ تھوڑا سا انڈر ریپرزینٹڈ رہی. اس کی وجہ کیا دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ مین وجہ تو یہ تھی کہ ہماری جو ویلیوشنز ہیں کمپنیز کی وہ لو رہی ہیں. تو جب یہ ہے کہ ایگزسٹنگ کمپنیز اتنے چیپ ویلیو پر اگر اویلیبل ہو تو پھر نئی انویسٹمنٹ پہ ایپیٹائٹ اتنی زیادہ نہیں ہوتی. اس وجہ سے آپ نے دیکھا کہ یہ نیو ایشوز وغیرہ جو ہے اول تو آئی نہیں، آفر ہی نہیں ہوئے، اس وجہ سے کہ وہاں ویلیوشن صحیح حاصل نہیں ہو رہی تھی. لیکن اب جب کہ ویلیوشن بہتر ہوئی ہے، اب جو ہے وہ پائپ لائن ہیلدی ہے، اور مختلف کمپنیز جو ہے وہ اسٹاک مارکیٹ کی طرف دیکھ رہی ہیں اپنی فنڈ ریزنگ کے لیے. دوسرا جو ہے وہ ایجوکیشن کا معاملہ ہے، کیونکہ اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کے لیے آپ کو جو ہے وہ جو انویسٹر ہے should be educated to understand کر سکے، تو وہ بھی ایک ریزن ہے. عارف صاحب میرا بھی ایک سوال، اگر یہ جو IMF کا ہمارا پروگرام ہے RSF والا، اس میں اسٹاک مارکیٹ سے ہم گرین بجٹنگ جو ہے وہ حکومت نے پلان بھی کی ہے، ایک چھوٹا سا جو ہے تقریباً 30 ارب روپے کا جو ہے وہ سکوک آلموسٹ ہو بھی گیا ہے. تو اب آپ نئے فسکل ایئر کے اندر کیا سمجھتے ہیں، کتنا پوٹینشیل ہے گرین بجٹنگ کا اسٹاک مارکیٹ کے ذریعے؟ لیکن بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، بہت زیادہ، نہ صرف پاکستان کے اندر بہت زیادہ، اور انٹرنیشنلی بھی جو ہے یہ جو گرین فائنینسنگ کے اوپر جو ہے بہت زیادہ اسکوپ ہے، اور اس کو چاہیے کہ حکومت اور یہاں جو انسٹیٹیوشن ہے زیادہ اس کو اویل کریں. چلیں یہاں پر آپ لوگ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا، ہماری خصوصی ٹرانسمیشن جاری ہے بجٹ سے متعلق. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوں گے. جی چلیں جی، تو یہ آپ نے مناظر ملاحظہ کیے کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کیبنٹ کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے، اور ظاہر فارملی جو ایک بجٹ کی منظوری دی گئی ہے کیبنٹ کی جانب سے، اور جس طریقے سے بجٹ پریپریشن میں جس کا رول رہا تھا اس کو وزیر اعظم صاحب نے سراہا بھی ہے، اپریشیٹ بھی کیا ہے. اشفاق طولہ صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گا. سر سوال آپ سے بھی میرا وہی ہے جو ملک صاحب سے ہے، ملک صاحب سے میں نے کیا تھا. یہ ذرا فرمائیے گا کہ یہ جو فورن انویسٹمنٹ ہے، خاص طور پر جو انویسٹرز ہیں ان کو بلانے کے لیے ظاہر ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ہماری طرف مائل ہوں، لیکن کافی سارے چیلنجز ہیں، ہنڈرنسز ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں ان کو کس طریقے سے ایڈریس کرنا چاہیے اب تک اگر نہیں کیا گیا، اور کس طریقے سے ان کا اعتماد بحال کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، فورن انویسٹمنٹ آنا بہت اچھی نوید ہوتی ہے، مگر ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا اب سب سے پہلے کہ واٹ از اوور چوائس. دیکھیں، ہمارے پڑوسی ممالک میں ابھی آپ کو پتا ہے جب ٹیرف وار چلا تھا US کا، تو ان کی بکیاں ادھڑ گئی تھی، اور ان کو کم از کم 16 سے 18 بلین ڈالر یکمشت ادا کرنے پڑے تھے فورن انویسٹمنٹ. تو یہ جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا جو پاکستان میں تصور ہے وہ ہے، یا تو کوئی شارٹ ٹرم چیزوں میں آ جاتے ہیں، جیسے پہلے مرزا باقر صاحب لے آئے تھے ہاٹ منی کے اندر، یا تو وہ آ جاتے ہیں ریئل اسٹیٹ میں جہاں پر یہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے واپس چلے جاتے تھے. اچھا. یا تو وہ آ جاتے ہیں ایسی کمپنیوں میں جو کہ نہ تو امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہے نہ ایکسپورٹ اورینٹڈ ہے. تو وی ہیو ٹو سیٹ سم گولز اینڈ وی ہیو ٹو سیٹ سم پرائرٹیز. جیسے SIFC کی آپ نے بات کی، SIFC میں ہم یہ کر سکتے ہیں اشفاق کہ ہم ان کو جی چلیں طولہ صاحب کو ہم ریکنیکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. ملک صاحب کچھ آپ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے سر؟ جی اشفاق بھائی، وہ آپ میری بات ہی درمیان میں رہ گئی. ہاں جی، وہ وزیر اعظم صاحب فورن ریمیٹنس، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو، فورن انویسٹر کو اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ ہم پہلے اس کو یہ شیورٹی تو دیں کہ تم جو پیسے لاؤ گے وہ واپس لے کے جا سکتے ہو. وہ میکنزم ہی نہیں ہے پاکستان میں. اچھا. سیکنڈ، آپ نے جو یہاں پہ پالیسی رکھی ہوئی ہے کہ جس طریقے سے لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے بائی FBR، ہم لوگ پاکستانی پبلک باہر انویسٹمنٹ کی بات کر رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ لوگ یہاں پہ اپنی
इन्वेस्टमेंट क्यों लेकर आएंगे? और जो आपने रियल एस्टेट में, जैसे भी तोला साहब बात कर रहे थे, मुझे एक तो इस पे ये बहुत ज्यादा है कि ये जो हमारे माहिरीन हैं, बड़े हैं, जब अल्लाह ताला इनको इज्जत देता है, कुर्सी देता है, ये उस वक्त ऐसे अमल नहीं करते जिससे चीजें बेहतर। मलिक साहब, चाहे वो मिफ्ता साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे, ठीक है, ठीक, इवन अशफाक तोला साहब भी हमारे SA2 फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, ठीक है सर, आई गॉट योर पॉइंट सर। पॉलिसीज इनको याद नहीं आती, होनी चाहिए लेकिन नहीं आती। नफीसा शाह साहिबा मीनवाइल हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखती हैं और रुकने कौमी असम्बली है। नफीसा शाह साहिबा, ये जरा फरमाइएगा आपकी असेसमेंट, खासतौर पर अब तो बजट मंजूर भी हो गया, लेकिन जो इंसेंटिव्स और खास तौर पर सैलरीड क्लास को रिलीफ की बातें हो रही थी, आपको लगता है, मुतमईन हैं आप उनसे कि ये सही हुआ है या इससे थोड़ा बहुत कुछ रिलीफ मिल पाएगा? क्या आपकी असेसमेंट है टुवर्ड्स द बजट? देखिए, बजट तो मंजूर अभी नहीं हुआ, आज तो ले होगा बजट। हाँ जी, लेकिन उसके प्री बजट सेशन हुआ, वजीर साहब ने कुछ बातें कही पिछली अपनी परफॉर्मेंस की, और आगे का उन्होंने जो है वो कोई पर्सपेक्टिव दिया है। तो अभी तो बहुत आना बाकी है। आज हम जाएंगे, मैं तो तैयार हूँ अभी इजलास के लिए, आपसे बातचीत करके फिर मैं वहां जाऊंगी, वहां बजट ले होगा। उसी वक्त ही हम डिटेल से कह सकते हैं कि फाइनेंस बिल में कौन सी प्रोविजंस हैं, टैक्स नेट बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं और क्या उनके टारगेट्स हैं। तो इस वक्त तो अभी कुछ लेकिन नफीसा साहिबा, बेसिकली जो इंडिकेटर्स होते हैं या समत का तयन तो हो जाता है कि किस डायरेक्शन की तरफ कदम जा रहे हैं, या क्या आपको एक असेसमेंट तो हो जाती है? जो वजीर आजम साहब की बातें हैं या जो फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कल जो बात की है, जिस तरीके से इंडिकेशंस दे रहे हैं, भले वो अहदाफ जो आगे रख रहे हैं मुआशी तरक्की या GDP ग्रोथ से मुतालिक, कितने रियलिस्टिक हैं, या टैक्स कलेक्शन के हवाले से जो हदफ रख रहे हैं वो कितने रियलिस्टिक हैं, इसका तो अंदाजा हो ही जाता है बीइंग अ पार्लियामेंटेरियन आपको। देखें, अब गुज़िश्ता कई सालों से और बिलखुसूस पिछले 2-3 सालों से हम एक IMF प्रोग्राम में हैं, और अब बजट हो या सारा साल हो, इनको एक चेकलिस्ट मिली है IMF से, और इसको उन्होंने खुद उस चेकलिस्ट को अग्री किया है। उसमें उन्होंने मुख्तलिफ हदफ लिखे हैं, ठीक है, और उसमें कई सारे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं, उनके ऊपर इनको काम करना है। कई सारे इतनी माइक्रो चीजें हैं कि आपको हैरत होगी। मैं फाइनेंस कमेटी में बैठती हूँ, इस वक्त फाइनेंस मिनिस्ट्री का सिर्फ ये हाल है कि वो टारगेट्स जो हैं, जो IMF के टारगेट्स हैं, नॉट कि हमारा अनएम्प्लॉयमेंट का टारगेट कम करना है, गुर्बत की शरह कम करनी है, बेरोजगारी कम करनी है, बच्चों को स्कूल में दाखिल करना है, टैक्स टू GDP रेशो बढ़ाना है, वो टारगेट्स नहीं है। टारगेट्स वो हैं जो उनको IMF ने दिया है, वो खाने हैं, वो खाने पुर कर रहे हैं आज। और इसीलिए बिल्कुल बजट प्रिडिक्टेबल है, प्रिडिक्टेबल रहेगा जब तक हम अपने पैरों पर खड़े हों, और हमें ऐसी कोई इस मुल्क को ऐसी हमें छुटकारा मिले जो IFIs और इंटरनेशनल फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके फ्रेमवर्क्स के जब तक छुटकारा नहीं मिलता तो हम यही खाने पुर करेंगे। इस वक्त सारा कुछ यही है कि हमें फिस्कल डिफिसिट जो IMF के साथ अग्री किया है उसको कैसे पूरा करना है, हमें जो टैक्स के हदफ जो हैं वो इसके हवाले से दिए गए हैं वो कैसे पूरे करने हैं। सारा बजट अनफॉर्चुनेटली यही है, इसलिए वी आर ऑफन फाइंड इट वेरी वेरी बोरिंग। एंड बहैसियत MNA मैं ये जरूर कहूंगी कि हमारी ये पार्लियामेंट का प्रोरोगेटिव है कि पार्लियामेंट जो है वो बजट अप्रूव करती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ दिस IMF कॉन्टेक्स्ट there is very little that the parliament can also चले, we have to go on a break। नफीसा, अगर आपके पास वक्त तो आप हमारे साथ रहिएगा, if that is possible or feasible। यहाँ पर हम ब्रेक ले लेते हैं जी, ब्रेक बाद हाजिर होंगे, स्टे विद अस।